नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। क्लास नंबर हमारी 70 है माशाल्लाह, और पारा नंबर 7 चल रहा है हमारा। और आयत जो है आज हम 20 से 39 तक कवर करेंगे सूरह अल अनाम की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लज़ीना, वो लोग जो आते ना हम दी हमने उन्हें अल किताबा किताब, यारिफूनहु वो पहचानते हैं उसे, कमा जैसा कि यारिफूना वो पहचानते हैं अबनाअहुम अपने बेटों को। यहाँ पर यहूद और नसारा की बात हो रही है। किताब तो अहले किताब वही थे, और उनके बारे में ये हो रही कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बिल्कुल इस तरह पहचानते थे जैसे कोई इंसान अपने बेटे को पहचानता है, यानी अपने बच्चों को पहचानता है। नाबीना इंसान भी अपने बच्चे को पहचान लेता है, इसी तरह ये भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तरह पहचानते थे। इन्हें पता था कि ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक पर हैं और ये नबी हैं। अल्लज़ीना खसिरू, वो जिन्होंने खसारा में डाला, अनफुसहुम अपने नफ्सों को, फहुम तो वो ला युमिनू नहीं वो ईमान लाते। खसारा में किस तरह डाला? दुनिया को तरजीह दी उन्होंने, दुनिया के जो वक्ती फायदे थे उसको तरजीह दी। अब उनको क्या था कि उनकी जो सरदारियत थी वो खत्म हो जाएगी आप वसल्लम के अंडर में। उनको वो चीज अंडर में लग रही थी, इत्तेबानी लग रही थी उन्हें, उनको वो चीज अंडर में लग रही थी, वो झुकना लग रहा था कि हम झुक जाएंगे, हमारा जो हम किंग बने बैठे हैं अपनी अपनी कौमों में, हमसे ये चीज छीन ली जाएगी। तो इस वजह से वो लोग नहीं मानते। अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि उन्होंने ये काम करके कोई फायदा नहीं उठाया, अपने आप को खसारे में ही डाल लिया। अब जब इसका वो अंजाम देखेंगे तब वो अफसोस ही करेंगे। वमन, और कौन, अज़लमू बड़ा जालिम है, मिम्मन इफ्तरा उससे जो घड़ ले, अल्लाह पर कदिबन झूठ, औ या कज़्ज़बा झुटलाए भी आयात ही उसके आयत को, तो कोई उससे बड़ा जालिम नहीं है। हमारा जवाब यही होगा कि बेशक वही बहुत बड़ा जालिम है जो अल्लाह पर झूठ बांधे, यानी हलाल को हराम कर दे, हराम को हलाल कर दे, कोई नबुव्वत का दावा कर दे कि मैं नबी हूँ, कोई कुछ भी कर दे, अल्लाह के साथ शरीक ठहरा दे, अल्लाह का बेटा मुकर्रर कर दे, यानी अल्लाह पर झूठ बांध दे, या फिर क्या करे, करके ना दे, यानी जो अल्लाह ने हुक्म दिया है उसको माने ही नहीं। कज़्ज़ब अभी आयाती से मुराद क्या है कि अल्लाह की आयत को मानना ही नहीं, अल्लाह की हुक्म का मानना ही नहीं, इनकार कर देना। इन्नहु बेशक वो, ला युफ्लिहु ज़ालिमून नहीं वो फलाह पाएंगे, अज़्ज़ालिमीन ज़ालिमून जो जालिम है। ये कौन जालिम है? जो अल्लाह को झुटलाते हैं, अल्लाह पर झूठ बांधते हैं, दूसरे के अल्लाह के हुक्म का इनकार करते हैं, वो लोग फला नहीं पाएंगे। फिर आगे वयौमा, और जिस दिन नहशुरुहुम जमीअन हम इकट्ठा करेंगे उनको सबके सबको, यानी ये जो हरकतें कर रहे हैं इन सबको हम जमा कर लेंगे। सुम्मा नक़ूलु लिल्लज़ीना अशरकू, यहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी जा रही है कि आप फिक्र ना करें, ये सब के सब जमा कर लिए जाएंगे। फिर हम कहेंगे उनसे जिन्होंने शिर्क किया, अईन शुरकाउकुम कहाँ है शरीक तुम्हारे, अल्लज़ीना कुंतुम वो जो थे, तुम तज़उमून तुम दावा करते, जो तुम दुनिया में दावा किया करते थे। यहाँ पर आखिरत का सांचा खींचा जा रहा है पस मंजर की, जब आखिरत में ये होगा कि जब अल्लाह ताला इन सबको जमा करके उठाएंगे, फिर इनसे सवाल होगा, अब तुम्हारे वो शरीक कहाँ गए जिनका तुम दावा किया करते थे दुनिया के अंदर कि ये तुम्हारे मददगार हैं और ये तुम्हें अल्लाह से बचा लेंगे, वो कहाँ हैं तुम्हारे शरीक। सुम्मा फिर, लम नहीं, तकुन होगा, फितनतुहुम उजर उनका, इल्ला मगर अन के, कौलू वो कहेंगे, फल्लाह कसम है अल्लाह की, रब्बिना जो रब है हमारा, मा कुन्ना मुशरिकीन ना थे हम शिरक करने वाले। अब इनकी हठ धर्मी का देखें कि अल्लाह ताला के सामने खड़े हैं, अभी नहीं कांप रहे हैं कि अभी ही झूठ ना बोलें, अभी नहीं कांप रहे हैं, झूठ बोलने से बाज नहीं आ रहे हैं, अभी अल्लाह के सामने इनकी ढिठाई का अंदाजा लगाएं किस कदर ढीठ लोग हैं ये। इन्होंने वाकई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितना तंग किया होगा, इतनी ढिठाई के साथ अल्लाह के सामने खड़े हुए और कह रहे होंगे कि नहीं अल्लाह ताला हमने कोई शिरक की नहीं किया, और हम तो आप ही को मारने वाले थे, हमने कहाँ शिरक ठहराया। उन्दुर देखिए, कैफ किस तरह, कदबू उन्होंने झूठ बोला, अला अनफुसिम अपने नफ्सों पर। उन्जुर मतलब इमेजिन कीजिए, आप आपसे कहा जा रहा है इमेजिन कीजिए इन्होंने किस तरह अपने नफ्सों पर झूठ बोला। वल्ला अनहुम और कम हो गए उनसे और गुम हो गए उनसे, मा कानू यफ्तरून जो थे वो घड़ते, यानी जो अपने बुतों का दावा किया करते थे अब वो कहाँ हैं, अब तो वो गुम हो गए।
यानी ये एक हमें आखिरत का पस मंजर खींचा जा रहा है, पूरा आखिरत का एक दिन खींचा जा रहा है और फिर इमेजिन करवाया जा रहा है, उनजुर कह के कि इमेजिन करें कि क़यामत के दिन सबको खड़े हैं, अल्लाह ताला फिर इनसे मुखातिब होकर सवाल कर रहे हैं कि तुम्हारे वो शरीक कहाँ हैं, तो अल्लाह ताला के सामने रिटाई के साथ झूठ बोल रहे हैं कि नहीं, हमने तो कोई शिरक नहीं किया और हम कोई शिरक करने वाले हैं, आप ही हमारे रब हैं। तो इनका दुनिया में आलम क्या होगा, इंसान अपने ही नफ्स के साथ उठेगा, उसी आदत के साथ उठेगा जिस आदत में वो मरा था। तो सोचें इनकी किस तरह झुटलाने की आदत थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, और जितने भी नबी गुजरे इन लोगों ने झुटलाया, जो भी झुटलाने वाले थे, इनकार करने वाले थे, तो कितनी ढिठाई के साथ इनकार करते थे। यानी ऐसा नहीं था कि पहचानते नहीं थे, सब पहचानते थे और साफ मालूम थे और निशानियां भी पता थी, उसके बावजूद ये लोग ढिठाई के साथ झुटलाते थे। इसी तरह वही रद्द अमल इनका अल्लाह ताला के सामने भी रहा कि ढिठाई के साथ झुटला रहे हैं। फिर आगे, वमिन हम, और उनमें से कोई है, मन जो यस्तमेउ, कान लगाता है, इलेका, तरफ आपके। ये वही वाक़े पर रोशनी डाली जा रही है जो अबू सुफियान और अबू जहल और अखनस जो थे, जो कुरान से बहुत मुतासिर थे, क्योंकि लैंग्वेज के तो ये महारत की थी इनके पास, शेर व शायरी करने वाले थे, तो इनके ही मौजा, इनकी ही जो उस टाइम पर पीक पे चीज थी लैंग्वेज के ऊपर, बहुत गुरूर था, उसी की तोड़ में ही अल्लाह ताला ने कुरान को नाजिल किया था। तो उसी की तरफ इशारा किया जा रहा है कि आप इनके ये फिर मुतासिर हुआ करते थे और मुतासिर होने की वजह से फिर कुरान को सुना करते थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात में जैसे तिलावत करते तो आके खामोशी से खड़े हो जाते और फिर तीनों ही सुन रहे होते थे। जब तीनों लौट रहे होते तो एक दूसरे से टकरा जाया करते थे और फिर एक दूसरे से पक्का वादा करते थे कि दूसरे दिन आके हमने नहीं सुनना है और हमें कोई असर नहीं हो रहा है हमारे पर, हमने नहीं सुनना। ऐसे ही 3 दिन तक इन्होंने करा कि 3 दिन चुप चुप के सुना, तो तीनों दिन एक दूसरे से टकरा टकरा गए और फिर तीनों जो थे वादा करते कि हम दोबारा नहीं आएंगे, लेकिन फिर 3 दिन तक ऐसे ही रहा इनका। तो अल्लाह ताला उन्हीं की तरफ इशारा कर रहे हैं कि इनमें से सुनते तो हैं, वजअलना अला कुलूबिहिम अकिन्नतन, और डाल दिए हमने इनके दिलों पर पर्दे, अन यफक़हूहु, कि ना वो समझ सकें उसे, वफी आज़ानिहिम, और उनके कानों पर वक़रन, बोझ। यानी अगर ये सुन भी रहे हैं तो कोई फायदा नहीं है, क्योंकि इनके दिलों पर पर्दे डाले हुए हैं, कानों में, इन कानों में भी बोझ डाले हुए हैं, इनको ये बात समझ ही नहीं आएगी। वहीं यरो कुल्ल आयतिन, और अगर वो देख लें, यानी क्यों ऐसा करा अल्लाह ताला ने, क्यों ऑलरेडी अल्लाह ताला ने इस तरह कर दिया, क्योंकि अगर वो देख लें कुल्ल आयतिन, हर निशानी, ला युमिनु बिहा, ना वो ईमान लाएंगे इस पर। इसी वजह से अल्लाह ताला ने इनको तौफीक दी ही नहीं कि हक बात इनके अंदर उतरे, क्योंकि अल्लाह ताला को ये बात मालूम थी कि ये जो है ईमान तो लाएंगे नहीं, इन्होंने हट धर्मी ही करनी है, क्योंकि पीछे से रद्द अमल इनका यही आता चला आ रहा था। उस पर ही कह रहा है ताला, इसलिए ही पहले से ही अल्लाह ताला ने इनके कान के और दिल के दरवाजे बंद कर दिए, ताकि, क्योंकि ईमान तो वैसे भी नहीं लाने वाले थे। हत्ता इज़ा जाऊका, और फिर क्या करते, यहाँ तक कि जब वो आते हैं आपके पास, युजादिलूनका, वो झगड़ा करते हैं आपसे, यक़ूलुल लज़ीना कफ़रू, और कहते हैं वो जिन्होंने कुफ्र किया, इन हाज़ा इल्ला असातीरुल अव्वलीन, नहीं ये मगर कहानियां पहलों की। यानी इसी वजह से अल्लाह ताला ने इनके कानों का और दिल का बोझ और पर्दे डाल दिए थे, क्योंकि अल्लाह ताला को पता था इनके रद्द अमल की ही वजह से आकर के बहस करते, बहस मुबाहिसा। अच्छा, बहस का मकसद होता भी क्या है, एक जब उसूली तौर पे जो हमें दीनी पैराडाइम में क्या बात बताई जाती है, तमीज बताई जाती है कि जहां पर बहस चल रही हो वहां से या तो आप उठ जाओ, और अगर आपके इतनी पावर नहीं है, आपको लग रहा है बड़े हैं और आप बीच में से उठेंगे तो उनको फिर इंसल्ट फील होगी और बात बिगड़ सकती है, तो आप वहां पर फिर चुप करके सुनो। चाहे दीन की ही क्यों ना बहस मुबाहिस चल रही हो, आप बिल्कुल भी मत सोचो कि मुझे ये बात मालूम है तो मैं कूद पड़ूं। खामोशी के साथ सुनो, क्योंकि सबको सब बात अच्छी तरीके से मालूम है और मीडिया के थ्रू सबको सब तक बात पहुंच चुकी है। तो जरूरी नहीं है कि हम अपना अल्लामापना झाड़ें उस जगह पर जहां पर बहस चल रही है और बिला फजूल में अपना दामन गंदा कर लें, ठीक है। तो हमारे दीन पैराडाइम में क्या है कि जहां बहस चल भी रही हो तो वहां पर उस बात को खत्म करने की कोशिश करो, ना कि बढ़ाओ, ना कि उस चीज को बढ़ावा दो। अब यहाँ पर ये क्या करते कि बहस करते। अच्छा, बहस करने का मकसद भी यही होता है, जब इंसान, कोई हक की बात चल रही होती है, जो बहस में मुब्तला होता है, तो उस बहस करने का मतलब भी यही होता है कि वो बात को दबा दी जाए, वो बात सामने वाला खुद ही चुप हो जाए, हम इतनी बहस करें उससे, उसकी व्यू से हम इतना इख्तिलाफ करें, इतनी बहस करें कि वो चुप ही हो जाए और सर ही ना उठाए। यही मकसद होता है जब बहस की जाती है, जिन जिस जगह पर बहस हो रही होती है।
تو اب ان کا بھی مقصد کیا ہوتا تھا کہ ہم ان کے ساتھ بحث کریں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تو حق جو ہے دب جائے گا، یہ ڈر جائیں گے اور دب جائیں گے، یہ دبا دیں گے، یہ پیچھے ہٹ جائیں گے، یہ بھی یہی چاہتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہا ہے، ایسا نہیں ہوگا، اگر وہ جھگڑا کرتے ہیں آپ سے اور ان کوئی فائدہ نہیں ہے، انہوں نے بحث کرنی ہی اسی وجہ سے ہے، اور پھر ان دی اینڈ یہ کہہ کے بات ختم کر دینی، یہ تو پچھلوں کی کہانیاں تھیں، اور تم جو لے کر آ رہے ہو کوئی نئی بات لے کر نہیں آ رہے ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ کتنے انہوں نے تہمت لگائیں گی، مجنون ہیں آپ، تو شاعر ہیں آپ۔ پھر وَهُمْ يَنْهَوْنَ عَنْهُ، اچھا پھر باز نہیں آتے اور کیا کرتے، اور وہ روکتے ہیں اس سے، یعنی حق کی طرف جانے سے لوگوں کو روکتے ہیں، وَيَنْأَوْنَ عَنْهُ، اور وہ دور رہتے ہیں اس سے، یعنی خود بھی کٹے رہتے ہیں اور دوسروں کو بھی نہیں سننے دیتے۔ دوسروں کو کہتے تھے کہ سننے ہی نہیں دینا ہے ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام، پتہ نہیں کیا وہ بولتے ہیں کہ جادو سا ہو جاتا ہے، لوگ بدل جاتے ہیں، تو پہلے قریب ہی نہیں جانے دینا ہے۔ تو لوگوں کو بھی روکتے اور اپنے آپ بھی روکتے، کیونکہ انہیں معلوم ہے کہ ان کا مفاد جو ہے، جو بزنس ان کا مورتیوں کا چل رہا ہے اور پیک پہ چل رہا ہے، وہ سب بند ہو جائے گا۔ وَإِن يُهْلِكُونَ، اور نہیں وہ ہلاک کرتے، إِلَّا مگر أَنفُسَهُمْ، اپنے نفسوں کو، وَمَا يَشْعُرُونَ، اور نہیں وہ شعور رکھتے، یعنی اگر وہ یہ کام کر رہے ہیں تو اس سے نقصان کسی اور کا نہیں ہو رہا ہے، اس سے نقصان اپنا ہی ہو رہا ہے، لیکن ان کو اس بات کا پتہ ہی نہیں ہے، جہالت پر زندگی گزار رہے ہیں کہ وہ آگے کیا کما کے بھیج رہے ہیں۔ وَلَوْ تَرَى، اور کاش آپ دیکھیں، اِذْ وُقِفُوا، جب وہ کھڑے کیے جائیں گے، عَلَى النَّارِ، اوپر آگ کے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہا آپ امیجن تو کریں کہ جب وہ آگ کے سامنے کھڑے کیے جائیں گے، جہنم کی آگ ان کو دکھ رہی ہے، اب وہاں پر ان کو پیش کیا گیا ہے، فَقَالُوا، تو وہ کہیں گے، یا لیتنا، اے کاش ہم، نوردو، ہم لوٹائے جائیں، ولا نکذب، اور نہ ہم جھٹلائیں، بآیات ربنا، آیات کو اپنے رب کی، ونکون من المؤمنین، اور ہم ہوں مومنوں میں سے۔ یعنی آگ کو دیکھ کے ابھی بھی ایمان لانے کو نہیں کہہ رہا ہے، یعنی اللہ کی خاطر یہ نہیں ہو رہا ہے کہ ہم دنیا میں پلٹ جائیں تو ایمان لے آئیں گے، آگ کو دیکھ کے ڈر گئے، عذاب دیکھ کے ڈر گئے، کیونکہ مرنے کے بعد سے جو عذاب وہ برداشت کر ہی رہے تھے شدت کی، اب اس کی انتہا آ گئی، اب تو ہمیشگی کا عذاب، اور وہ بھی شدید ترین عذاب، اب دیکھ رہے ہیں، کھڑے ہیں، تو اب حسرتیں کر رہے ہیں کاش ہم لوٹ جائیں، اور جو آیات ہیں ہمارے رب کی، جو نشانیاں بھیجی تھی، ہم اس کو جھٹلائیں نہیں، جو ہم نے غلط عمل کیا تھا اس کو نہ کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فیوچر بتایا جا رہا ہے کہ یہ اس طرح یہ ریئیکٹ کریں گے، تسلی دی جا رہی ہے، بلکہ بدا لہم، ظاہر ہو گیا ان کے لیے، ما کانوا یخفون، جو تھے وہ چھپاتے، من قبل، اس سے پہلے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا پتہ تھا، انہیں سب چیز حق معلوم تھا، اس کو چھپاتے تھے، لوگوں کو نہیں آنے دیتے تھے، شرک، کفر، گناہ جو بھی کرتے تھے، سب ان کے پاس ظاہر ہو گیا، سب چیز سب کھلی ہوئی ہے، سارے نام اعمال اب کھلے ہوئے ہیں۔ وَلَوْ رُدُّوا، اور اگر وہ لوٹائے جائیں، لعادوا، البتہ پھر کریں گے، لما نہوا، اس کو جو وہ روکے گئے تھے، عنہ، جس سے، یعنی اگر ان کو ہم لوٹا بھی دیں تب بھی وہ بعد نہیں آئیں گے۔ اچھا، اب سلائیڈ شفٹ ہوتی ہوئی دکھ رہی ہے سب کو، سلائیڈ دکھ رہی ہے؟ آپ کو پہلا فرسٹ پیج آ رہا ہے۔ اچھا، باقیوں کو بھی سب فرسٹ پیج لگ رہا ہے؟ میرے اس میں تو چینجز نہیں ہوا اس میں۔ بٹ ہاں پہلا ہی پیج ہے، چینجنگ ہوا۔ اچھا، نہیں چینج نہیں ہو رہا سلائڈ نہیں پہ ٹیپنگ قرآن۔ تو ولو ردو، اور اگر وہ لوٹائے جائیں، لعادو، البتہ پھر کریں گے، لما نہوا، اسی کو جو وہ روکے گئے تھے، یعنی اگر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں جو یہ حسرت کر رہے ہیں کہ ہم لوٹا دیے جائیں تو اللہ کی آیات کو نہیں جھٹلائیں گے، تو لیکن اگر ایسا کر بھی دیا جائے پھر بھی نہیں باز آئیں گے، وَإِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ، بے شک وہ البتہ جھوٹے ہیں، یعنی آپ ان کی باتوں پر نہ آئیں، انہوں نے کرنا پھر بھی یہی ہے، اس لیے تو اللہ تعالیٰ نے سیکنڈ آپشن رکھا ہی نہیں ہے، کیونکہ بندوں نے کرنا وہی ہے۔ جب ہم جانتے بوجھتے، پتہ ہے قیامت آنی ہے، جن کو معلوم ہے بہرحال قیامت آنی ہے، اور ہمارا ایمان ہے بحیثیت اسلام کی قیامت آنی ہے، جب ہم باز نہیں آ رہے ہیں تو پھر آخرت دیکھنے کے بعد، اب حشر کا میدان دیکھنے کے بعد اب کیا باز آئیں گے، جب اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو اس طرح واضح کر دیا جس طرح ایک فیوچر میں کوئی ایک فلم چل رہی ہو، تو اس کے اوپر انسان کتنا ایمان رکھے گا، ہر چیز واضح بتا دی ہے، تو اللہ تعالیٰ اس لیے ہی یہ بتا رہے ہیں کہ اگر ان کو ہم مہلت دے بھی دیں
अगर हसरत करने वालों को दूसरा मौका दे दिया जाए तो सेकंड चांस में भी इन्होंने यही करना है, दुनिया में आना है, उसकी लज्जतों में लगना है, ख्वाहिशात नफ्स की पैरवी करनी है, और उसके बाद फिर से इन्होंने काजी भी बनना है, फिर से इन्होंने आयातों को झुठलाना ही है, अमल नहीं करना है। वक़ालू, और उन्होंने कहा, इन हिया इल्ला हयातुन दुनिया, नहीं ये मगर जिंदगी हमारी दुनिया की। और वजह क्या थी उनके गुनाह करने की और उनके गलत कामों को करने की वजह क्या थी? वजह बयान कर रहे हैं। वो ये कहते थे कि जो जिंदगी है ना वो दुनिया की जिंदगी है, वमा नहनु बिमबऊसीन, और नहीं हम उठाए जाने वाले, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है कि हम उठाए जाएंगे, और जो जिंदगी है वो यही है। उनका अकीदा दुरुस्त नहीं था, आखिरत को उन्होंने सीरियस मैटर समझा ही नहीं था कि आखिरत भी आनी है और पकड़ भी होनी है, मालूम सब कुछ था, पहले की शरीयत में भी आखिरत का सब नबियों ने बताया है, सबको सब कुछ मालूम था, लेकिन उसके बावजूद भी नहीं करते थे। उनको क्या अकीदा था कि माफ कर देंगे अल्लाह ताला और इतना सीरियस लेने की जरूरत नहीं है, जिंदगी भाई एक दफा ही मिली है तो इसको ही एंजॉय कर लिया जाए, क्यों बस अल्लाह अल्लाह करके जिंदगी गुजार ली जाए। तो अगर इसी जुमले को दूसरे रुख से देखा जाए तो वाकई जिंदगी एक ही दफा मिली है, तो इंसान क़यामत के दिन हसरत ही करेगा, तो क्यों इसको एंजॉय करके यानी लज्जतों में पड़ के अपने ख्वाहिशात नफ्स की पैरवी करके जाया किया जाए, क्यों ना अल्लाह के काम करके जो है अल्लाह को राजी किया जाए, फिर इंशाल्लाह क़याम आखिरत में यानी जन्नत में करेंगे ऐश। ये सोचने की बजाय इस जुमले को भी उलट ही कर दिया है कि जिंदगी एक दफा मिली है तो इसको एंजॉय में लगाया जाए, अपनी ख्वाहिशात नफ्स की पैरवी की जाए, जवानी एक दफा मिली है तो इस जवानी में इसको मर्दे उड़ाए जाए। तो इनका भी क्या है कि दुनिया की जिंदगी बस है जो भी है, यानी ख्वाहिशात नफ्स की पैरवी कर रहे हैं खूब अच्छे से, जो इनको दुनिया के फायदे लग रहे हैं, फिर भी इन्होंने यही करना है क्योंकि अकीदा ही इनका दुरुस्त नहीं था। इन आयत की रोशनी में हमने अपने आप को भी खड़ा करना है, क्योंकि ये सिर्फ अल्लाह ताला हमें स्टोरी नहीं सुना रहे हैं या सिर्फ हमें उनकी बातें नहीं सुना रहे हैं, हमें अल्लाह ताला इबरत कर रहे हैं, इबरत का सबब बना रहे हैं उन्हें हमारे लिए, कि हम भी इस बात पर गौर करें, हम भी सुन रहे हैं कि हसरत का मकाम ना बने हमारा, अल्लाह ना करे। अल्लाह ताला जब हम अल्लाह से मिलें तो इस हाल में मिलें कि हम उससे राजी हों और वो हमसे राजी हो, हमें हसरत नहीं हो, जो भी हमने किया हो और जो भी हमें उसका सिला मिल रहा हो, जिस दर्जे की हमें जन्नत मिल रही हो, इंसान उसी पे ही काफ़ी होगा वहाँ पर और इसी पर ही हम काफ़ी हों, अल्लाह करे। और हम हशर के मैदान में खड़े होकर हसरतें नहीं कर रहे हों, तो अगर उस चीज़ से हमें बचना होगा, अगर हमें बचना है तो हमें दुनिया में फिर फिक्र करनी पड़ेगी आखिरत की, और अपना अकीदा दुरुस्त करना पड़ेगा कि जिंदगी सिर्फ एक दफ़ा मिली है, इसको चाहें तो शैतान की इबादत में लगा दें या फिर इसको अल्लाह की इबादत में लगा दें। ये झुकेगी तो ये किसी न किसी के सामने, तो क्योंकि इसका फीचर ही इस तरह डिजाइन किया है कि इसने झुकना है। अब जैसे मुशरिकीन को देखो, वो अल्लाह के आगे नहीं झुकते तो वो बुतों के आगे झुकते हैं, तो झुकना तो है, इसका फीचर इस तरह बनाया उसने, झुकना है। अब चाहे इंसान अल्लाह के आगे झुक जाए या फिर शैतान के आगे झुक जाए, अपनी ख्वाहिशात नफ्स के आगे झुक जाए, लेकिन इसका स्ट्रक्चर इस तरह है कि इसने झुकना है। तो इस चीज को हमने देखना है कि कहीं वो तो सामने से दिखा रहे हैं बुत को पैरवी करते हुए और सामने से बुत के ऊपर झुक रहे हैं, तो हमारे दिल के अंदर जो बुत बैठे हुए हैं, जो ख्वाहिशात नफ्स की लज्जतें जो बैठी हुई हैं, जो छिपी हुई हैं, तो उनके सामने हम कब कब सरेंडर कर रहे हैं और कब उनके सामने हम झुक रहे हैं। फिर आगे है, वलौ तरा, और काश आप देखें, ईद वुकिफू, जब वो खड़े किए जाएंगे, अला रब्बिहिम, अपने रब के सामने, कौला, वो फरमाएगा, यानी फिर आप से क्या कहा जा रहा है, इमेजिन करें कि जब वो अपने रब के सामने खड़े हैं, यानी फरिश्ते उनको खींच खींच के ला रहे हैं, वो तो भागने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन भाग नहीं पा रहे हैं क्योंकि फरिश्ते उनको भागने देंगे ही नहीं, जकड़े हुए हैं, जंजीरों से जकड़े हुए हैं, फरिश्ते उनको मार पीट के खींच खींच के ला रहे हैं, अल्लाह के सामने ला के खड़ा किया है। कौला, अल्लाह फरमाएगा, अलैसा, क्या नहीं है, हादा बिल हक, ये हक जो तुम झुटलाया करते थे, अब तुम बताओ क्या ये हक बात है नहीं है जो तुम्हारे नबियों ने बताई, क्या उन्होंने सच बात कही थी कि नहीं कही थी? कौलू, वो कहेंगे, बला, क्यों नहीं, व रब्बिना, कसम है हमारे रब की, हाँ अल्लाह जी, ये बात तो बिल्कुल हकीकत पर मबनी बात थी और बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। कौलू, फिर अल्लाह फरमाएगा, फज़ूक़ू, बस चखो, अल-अज़ाब, अज़ाब, बिमा कुंतुम तकफुरून, बवजह उसके जो थे तुम कुफ्र करते, यानी अब तुम इसका फिर बदला चखो। जब तुमने उसको सीरियस मैटर नहीं समझा, आखिरत को तुमने मजाक में उड़ा दिया, तो अब तुम इसका बदला, अब तुम अजाब की सूरत में चखो। क़द तहकीक खसीरा, खसारे में रहे, अल्लज़ीना, वो जिन्होंने कज़्ज़बू, झुटलाया, बिलिक़ाइल्लाह, मुलाकात को अल्लाह की, यानी आखिरत को सीरियस मैटर नहीं समझा। अगर नबी ने
बात बताई तो फिर ये सोचा, हाँ मतलब हकारत से देखा कि हम किस तरह इसकी बात मान लें, और वैसे भी अल्लाह ताला तो गफूर रहीम है, हमें माफ कर देंगे, तो क्या जरूरत है हर छोटी छोटी सुन्नत को भी फॉलो करें, क्या जरूरत है इतनी बारीक बीनी से हम दीन पर अमल करें, तो कोई जरूरत नहीं है, अल्लाह तो गफूर रहीम है, माफ कर देंगे, हम चले जाएंगे और जन्नत में चले जाएंगे, जन्नत हमारे लिए ही है। तो अल्लाह पाक यहाँ पर क्या कह रहे हैं, तो इन लोगों ने लेकिन क्या करा है, सीरियस मैटर नहीं बनाया आखिरत पर, यकीन नहीं रखा, झुटलाया इन्होंने उसकी मुलाकात के दिन को, तो इन्होंने कोई फायदा नहीं उठाया, अपने आप को खसारे में डाला। हत्ता यहाँ तक के इज़ा जाअतहुमुस्साअतु, यहाँ तक के जब आ जाएगी उनके पास घड़ी क़यामत की, बग़ततन अचानक, कोई मुतय्यन वक्त नहीं है, किसी को नहीं पता कब आनी है, जब भी आएगी अचानक आएगी। क़ालू, वो कहेंगे, या हसरतना, हाय अफसोस हमारा, अला उस पर, मा जो, फर्रतना, कमी कोताही की हमने, फीहा इसके बारे में, यानी इस क़यामत के बारे में जो हमने ढीला अमल लिया, इसको जो हमने सीरियस नहीं समझा, बिल्कुल हल्का चीज समझी, जो हमने अपने अमाल नामे को तैयार किया है, अपने ही कमाई करी है जो हमने तैयार किया है अमाल नामे को, इस पर अब अफसोस है हमें कि हमने क्या कर दिया। वहुम यहमिलूना, और वो उठाएंगे, औजारहुम, बोझ अपने, अला ज़ुहूरिहिम, अपनी पुश्तों पर, यानी अब जो उन्होंने गुनाह जो तैयार किए थे अपने अमाल नामे को जो बोझ की सूरत में बना लिया है, अब वो अपने नफ्सों पर ही, अपनी ही पीठ पे उठाएंगे, कोई और नहीं लेके जाएगा उनका गुनाहों का बोझ। अला, खबरदार, सा, कितना बुरा है, मा यजीरून, जो वो बोझ उठाएंगे, यानी अल्लाह ताला फिर हमें वार्न कर रहा है कि इमेजिन करो, सोचो कि ये कितना बुरा है ये बोझ, अगर इंसान अपने गुनाहों का बोझ उठाएगा तो ये बोझ कितना बुरा है जो वो उठाएगा, तो ये तो कोई खुशी से इंसान नहीं उठाएगा। अगर हम दुनिया में भी सोचें किसी बोझ को अगर हमारे कंधे पर लाद दिया जाए तो कब तक हम लादेंगे, और अच्छे से अच्छे सब्र करने वाला इंसान भी उफ कर जाएगा कि भाई बहुत जुल्म मैंने सह लिया, बहुत देर से मैं इसको अपनी पीठ पर उठाया हुआ हूँ, अब बस हो गई मेरी। तो वहां तो फिर इंसान ने हमेशा अपने साथ रखना है अपने बोझ को। तो इस चीज पर हमने अपने अमल का जायजा लेना है, और जायजा लेने की सूरत में हमने यही करना है कि सोने से पहले अपने पूरे दिन का मुहासबा करना है कि क्या आज मुझसे गलत काम हुए हैं, क्या मुझसे कोताहियां हुई हैं, और कभी नहीं समझ में आए कि नहीं दिमाग काम करे, थक गए हैं रात को सोने, तो अल्लाह से फिर भी तौबा इस्तगफार कर लें, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हमें यही सिखाया ना कि हर हाल में हमने तौबा इस्तगफार का दामन नहीं छोड़ना है, किसी भी हाल में हमने हर हाल में तौबा इस्तगफार करनी है। तो कभी नहीं भी समझ में आए फिर भी तौबा इस्तगफार कर लें। वमल हयातुद दुनिया, और नहीं जिंदगी दुनिया की, इल्ला मगर, लइबुन खेल, व लहवुन और तमाशा, यानी अल्लाह ताला हमें ही बराह रास्त कह रहा है कि दुनिया की जिंदगी को सीरियस मत लो, ये तो एक धोखा है, ये तो एक खेल है। खेल किस तरह, फिजिकली लाइफ को लें फिजिकली, और लहव को लें मेंटली, ठीक है, यानी दिल के साथ, दिल की हुजूरी के साथ। लाइफ में जो है जिस्मानी खेल शामिल हैं, और लाहव में जो है दिल के खेल, यानी दिल में जो हम और गम हमने पाले हुए हैं, दिल में जो हमने टेंशन्स ली हैं, दिल को जो हमने किसी और तरफ मशगूल किया हुआ है, अल्लाह की तरफ रुजू कराने के बजाय इसको किसी और तरफ दिल को जो हमने लगाया हुआ है, इसकी हिफाजत नहीं की हुई है। और लाइफ में हमने क्या किया हुआ है कि दुनिया की जिंदगी में हम मशगूल हो चुके हैं, और बस भाग भाग के काम कर रहे हैं, बस खा रहे हैं, पका रहे हैं, इसके अलावा कुछ नहीं कर रहे हैं। तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, ये सब कुछ खेल तमाशा है, इसका कुछ नहीं होना है, कोई फायदा नहीं होना है। बोले दारुल आखिरतु, अलबत्ता घर आखिरत का, खैरुन बेहतर है, लिल्लज़ीन यत्तकून, उनके लिए जो तकवा इख्तियार करते हैं, यानी आखिरत का घर ही तो बेहतर है, दुनिया की जिंदगी तो खेल और तमाशा है। बिल्कुल भी इस तरह नहीं है कि अगर हम खा रहे हैं पी रहे हैं तो ये कोई फायदा नहीं होगा। ईमान वालों के लिए उनका सोना भी इबादत है, उनकी खाना पीना भी इबादत है, क्योंकि हमें तो याद है ना कि जिस्म हमारे ऊपर अमानत है, अगर हम इसकी केयर नहीं करेंगे, इसको हम प्रॉपर हेल्दी डाइट नहीं देंगे तो इसने बीमार होना है, और हमारी वजह से, अगर ये हमारी ही कोताहियों की वजह से वो जानबूझ के बीमार हो रहा है, तो इसका तो हमने सवाल जवाब भी करना है, अल्लाह ताला को देना है कि तुमने एक जिस्म दिया गया है, तुमने इसकी हिफाजत क्यों नहीं करी। तो ऐसा नहीं है कि वो भी चीज लाइफ में शामिल है, लाइफ में वो चीज शामिल है जो अल्लाह से गाफिल कर दे रही है, यानी दिल बिल्कुल अल्लाह से गाफिल है, दुनिया में ही इंसान लगा हुआ है, दुनिया की ही दौड़ धूप में लगा हुआ है,
اسی کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ وہ سب چیزیں جو ہیں کھیل اور تماشا ہے، لیکن تقوی رکھنے والے جو لوگ ہیں ان کا تو گول ہی آخرت ہے، وہی گھر جو ہے بہتر ہے۔ افلا تعقلون، کیا بھلا نہیں تم عقل سے کام لیتے؟ کیوں نہیں تم اس بات کو سوچتے؟ کیوں نہیں تم اپنے آپ سے وعی کرتے؟ کیوں نہیں تم اپنا محاسبہ کرتے؟ قد نعلم، تحقیق ہم جانتے ہیں، انہوں کہ بے شک وہ لیحزنک، البتہ غمگین کرتا ہے آپ کو، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا، تسلی دی جا رہی کہ ہم جانتے ہیں اس بات کو کہ آپ غمگین ہو جاتے ہیں۔ الذین، جو یقولون، وہ کہتے ہیں، فإنہم، پس بے شک وہ، لا یکذبونک، نہیں وہ جھٹلاتے آپ کو۔ ایک منٹ، جھٹلاتے آپ کو، ولیکن، اور لیکن، الظالمین، ظالم، بآیات اللہ، اللہ کی آیات کا ہی، یجحدون، وہ انکار کرتے ہیں۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے کہ آپ پریشان مت ہو، ہم یہ بات جانتے ہیں کہ آپ کو ان کی جو ہٹ دھرمی ہیں، اپنے دشمنوں کی جو باتیں ہیں وہ غمگین کر دیتی ہیں، اور وہ جو جھٹلاتے ہیں سامنے سے ہی جھٹلا دیتے ہیں، تو لیکن آپ پریشان مت ہو، یہ تو ہیں ہی ظالم، اور آپ کا کام تو صرف احکام پہنچانا ہے، اللہ کی بات کو پہچانا ہے، تبلیغ کرنی ہے، باقی ہدایت کا کام تو اللہ تعالیٰ کا ہے، تو آپ غمگین نہیں ہو۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم خیر مجازی طور پر بہت غمگین ہو جایا کرتے تھے، اور ان کی یہ عادت تھی کہ وہ سب کے لیے حریص تھے، بس چاہتے تھے کہ سب جہنم کی آگ سے بچ جائے، کیونکہ وہ تو اپنے آنکھ سے دیکھ کر آئے تھے جہنم جنت، تو وہ اس لیے حریص تھے کہ بس سب جنت میں چلے جائیں اور جہنم میں باز آ جائیں۔ تو پھر وہ جب سامنے سے آیات ہی بتاتے تھے اور وہ لوگ انکار کر رہے ہوتے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم غمگین ہو جاتے تھے، کس طرح ان کو بات سمجھائی جائے، کس طرح ان کے ذہن میں بات اتر جائے اور یہ بدل جائے۔ وَلَقَدْ كُذِّبَتْ، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر تسلی دی جا رہی پچھلی طرف، پچھلا واقعہ بتا کے کہ البتہ تحقیق جھٹلائے گئے، رسول، کئی رسول، من قبل کا، آپ سے پہلے، فصبروا، پس انہوں نے صبر کیا، علی ما کذبوا، اس پر جو وہ جھٹلائے گئے، وَأُوذُوا، اور وہ ستائے گئے، حتیٰ، یہاں تک کہ اتاہم، آ گئی ان کے پاس، نصرنا، مدد ہماری۔ ٹھیک ہے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے کہ آپ پریشان نہیں ہو، یہ تو کام پہلوں کا بھی ہوا ہے، وہ جھٹلائے بھی گئے، ستائے بھی گئے، ان کے ساتھ بھی یہ ہوا، یہ تو سنت طریقہ رہا ہے، یہ تو اللہ کا طریقہ رہا ہے، نبیوں کو جھٹلایا جائے گا اور ستایا جائے گا، تو آپ صبر کیجئے۔ اور انہوں نے بھی صبر کیا، اور جب اللہ کی مدد کا انتظار کیا، یعنی جیسے قوم عاد، قوم سمود کو دیکھا جائے تو ان کو ہلاک کیا گیا قوموں کو، لیکن نبیوں کو اور ایمان والوں کو نہیں کیا گیا، ان کو وہاں سے نکال دیا گیا، یعنی مدد آ گئی اللہ تعالیٰ کی۔ وَلَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِ اللَّهِ، اور نہیں کوئی بدلنے والا کلمات کو اللہ کے، یعنی پچھلے انبیاء کی مدد ہوئی تو آپ کی بھی ہوگی، تو آپ گھبرائیں نہیں، آپ اپنا کام کیے جائیں۔ وَلَقَدْ جَاءَكَ، اور البتہ تحقیق آ گئی آپ کے پاس، مِن نَبَإِ الْمُرْسَلِينَ، خبر رسولوں کی، یعنی آپ کو تو ویسے بھی ہم نے تسلی دی ہوئی ہے، رسولوں کی بات بتائی ہوئی ہے، تو آپ بھی پھر ویسا ہی عمل کریں جس طرح انہوں نے سچویشن کو ہینڈل کیا، غمگین نہ ہو، اپنے آپ کو دکھی میں مبتلا نہیں کریں، اپنے آپ کو نہ کھائیں۔ وَإِنْ، اور اگر کانا ہے، کبورہ، بھاری علیہ کا آپ پر، اعراضہم، ان کا اعراض کرنا، فَإِن، پھر اگر استطاعت رکھتے ہیں آپ، ان کے، تب تغیہ، آپ تلاش کریں، نفقن، ایک سرنگ، فی الارض، زمین میں، او سلمن، یا ایک سیڑھی، فی السماء، آسمان میں، فتأتیہم، تو آپ لے آئیں ان کے پاس، بآیتن، کوئی نشانی، یعنی اگر آپ ان کی انکار کرنے کو نہیں ایڈمٹ کر پا رہے ہیں، آپ یہ چاہ رہے ہیں کہ وہ ایمان لے آئے، تو پھر یہ بھی کر کے دیکھ لیں، اگر آپ استطاعت رکھتے ہیں تو آپ یہ کر کے دیکھ لیں کہ آپ یا تو کوئی سرنگ بنا لیں، یا آسمان میں سیڑھی لگا لیں، اور پھر کوئی معجزہ ان کے پاس لے آئیں، تو پھر دیکھ لیں کہ شاید وہ مان جائیں گے۔ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ، اگر چاہتا اللہ، لَجَمَعَهُمْ، البتہ وہ جمع کر دیتا انہیں، عَلَى الْهُدَى، ہدایت پر، فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْجَاهِلِينَ، پس نہ اگر ہرگز آپ ہوں، من الجاہلین، پس نہ ہرگز آپ ہوں نادانوں میں سے، یعنی آپ تو اس بات کو سمجھے نا، آپ تو یہ بات کو سوچیں کہ ان کی جو مطالبات اگر آپ پورے کر بھی دیں گے، جو وہ مطالبات کر رہے ہیں، تو وہ نہیں مانیں گے، اور اللہ تعالیٰ زبردستی کے قائل نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نہیں چاہتے کہ ان کو زبردستی منایا جائے، کہ اگر اللہ تعالیٰ نے زبردستی کرنی ہی تھی تو اللہ تعالیٰ تو پھر یہ چاہتا تو ان کو ہدایت پر لگا دیتا، لیکن اللہ چاہتے ہیں کہ بندہ خود حریص ہو ہدایت کی، خود دوڑ دھوپ کرے، خود اللہ تعالیٰ کی طرف آنا چاہے، پھر اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت دے دیں گے، لیکن وہ آنا ہی نہیں چاہتے ہیں، تو کیوں اللہ تعالیٰ
تعالیٰ ان کو ہدایت دیں۔ آپ ان کو کتنے ہی معجزات دکھا لیں، ان کے سارے مطالبات پورے کر لیں، لیکن انہوں نے پھر بھی نہیں ماننا ہے۔ انما یستجیب الذین یسمعون، بے شک قبول کرتے ہیں وہی جو سنتے ہیں۔ یعنی آپ جب تبلیغ کرتے ہیں تو کچھ نہیں مان رہے ہیں تو کچھ لوگ ایسے بھی تو ہیں نا جو آپ کی بات مان رہے ہیں، جو غور سے سنتے ہیں، حق کو پہچان لیتے ہیں، حق میں دلچسپی لیتے ہیں۔ والموت یبعثہم اللہ، پھر مردے اٹھائے گا، اور مردے اٹھائے گا انہیں اللہ۔ یعنی جو انکار کرنے والے ہیں، جو کفار ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ یہاں مردے کہہ رہے ہیں، تو ان کو اٹھائے گا اللہ۔ ثم الیہ یرجعون، پھر اسی کی طرف وہ لوٹائے جائیں گے۔ یعنی جھٹلانے والے جتنے بھی ہیں سب کی پکڑ ہو جائے گی، سب نے ہی اسی کی طرف لوٹنا ہے۔ اللہ تعالیٰ جب ان کو اٹھائے گا تو پھر ان کی پکڑ بھی ہوگی۔ تو آپ بے فکر رہیں، ان کو بھی دیکھیں جو آپ کی بات کو سنتے ہیں۔ آپ جب بھی ان کو نصیحت کرتے ہیں، دین کی دعوت کرتے ہیں، تو وہ آپ کی بات پر لبیک کہتے ہیں۔ وقالوا لولا نزل علیہ آیۃ من ربہ، اور وہ کہتے ہیں کیوں نہ نازل کی گئی اس پر کوئی نشانی اس کے رب کی طرف سے۔ قل کہہ دیجئے ان اللہ قادر علی ان ینزل آیۃ، بے شک اللہ قادر ہے اس پر کہ وہ نازل کرے کوئی بھی نشانی، ولکن اکثرہم لا یعلمون، اور لیکن اکثر ان میں سے نہیں وہ علم رکھتے۔ یعنی تم جو مطالبے کر رہے ہو، نشانیاں تو ان کو پر دی گئی ہیں، وہ تم دیکھ نہیں رہے ہو، اور جو تم بلا فضول کی جو نشانیاں مانگ رہے ہو تو وہ بھی اللہ تعالیٰ کر سکتے ہیں۔ تم کہہ رہا ہو کہ ایک فرشتہ نازل ہو جائے تو ایک یہ ہو جائے، تو یہ سب کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ جو معجزات بھی اگر وہ نازل کرتے ہیں تو حکمت پر مبنی ہی چیزیں ہوتی ہیں، ساری اس کی مصلحتیں ہوتی ہیں، اور کوئی بھی آیت تمہارے مطالبہ کرنے سے فوراً نہیں نازل کی جاتی، اللہ تعالیٰ خود اس چیز کو دیکھ کر کے نازل کرتے ہیں۔ وما من دابۃ فی الارض، اور تم دوسری نشانیاں کیوں مانگ رہے ہو؟ جو دنیا کے اندر جو نشانیاں پھیلی ہیں اس کے اوپر غور کرو نا، ضروری ہے تمہیں نئی سی چیز دی جائے، پہلے جو دنیا میں پھیلی ہوئی ہیں اس پر غور کرو۔ کیا وما من دابۃ فی الارض، اور نہیں کوئی جاندار زمین میں، ٹھیک ہے، جاندار میں یہاں انسان بھی آ گئے اور سب جانور جو بھی مخلوق زندہ دنیا کے اندر ایگزسٹ کر رہی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ان کے اوپر غور کرو، وہ کہاں سے آئے ہیں، وہ خود سے تو نہیں بنے ہیں، خود سے تو کوئی چیز نہیں بنی ہے، تو ان پر تم غور کر لو۔ ولا طائرین، اور نہ کوئی پرندہ، یا تیر بجناحیہ، اور جو اڑتا ہے ساتھ اپنے دو پروں کے، تم ان پر غور کر لو۔ جو پرندے ہیں کس طرح کے الگ الگ شکلیں کے پرندے ہیں، کیڑے مکوڑے ہیں، چھوٹے چھوٹے سارے ہیں، وہ اڑ رہے ہوتے ہیں، تم ان پر غور کر لو۔ اگر تمہیں نشانی چاہیے تو وہ بھی تو کھلم کھلا نشانیاں ہی ہیں اللہ تعالیٰ کی، کس نے ان کو پیدا کر لیا الگ الگ ڈیزائن کے، کوئی 4 پیر کے، کوئی 2 پیر کے، کوئی رنگ رہا ہے، تو یہ بھی تو نشانیاں ہیں اللہ کی۔ الا امثالکم، مگر گروہ ہیں تمہاری ہی طرح، یعنی انسانوں کی گروہ بندی کی بات کر رہے ہیں، پھر جانوروں کے گروہ، وہ بھی گروپ کی شکل میں ہیں، یعنی بہت تعداد میں ہیں، پرندے ہیں تو وہ بھی گروپس کی شکل میں، پھر ایک اور مخلوق ایگزسٹ کرتی ہے جنوں کی ہے تو وہ بھی گروپس کی شکل میں، یعنی تم ان میں بھی تو کسی میں غور کرو نا، یہ بھی تو کھلی کھلی نشانیاں ہیں۔ ما فرطنا فی الکتاب من شیء، نہیں کمی کی ہم نے کتاب میں کسی چیز کی، ثم پھر الی ربہم، طرف اپنے رب کے، یحشرون، وہ اکٹھے کیے جائیں گے۔ یعنی یہاں پر کتاب لوح محفوظ مراد ہے، یعنی لوح محفوظ میں ہر چیز لکھی ہوئی ہے، ہر چیز کے بارے میں جو بھی دنیا میں موجود ہے وہ ریکارڈڈ ہے، سب چیز لکھی ہوئی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے کسی چیز میں کمی نہیں کری ہے، لیکن تم نہیں مان رہے، تم نے تو پھر بھی اللہ تعالیٰ کی طرف اکٹھے کیے جانا ہے، پھر تم دیکھ لینا نشانیاں جو تم مطالبے کرتے ہو۔ والذین کذبوا بآیاتنا، اور وہ جنہوں نے جھٹلایا ہمارے آیات کو، صم و بکم فی الظلمات، بہرے ہیں اور گونگے ہیں، اندھیروں میں ہیں، یعنی لا علمی کے اندھیرے ہیں، جہالت کے اندھیرے ہیں ان کے اندر۔ وَمَن یشاء اللہ یضللہ، جس کو چاہتا ہے اللہ بھٹکا دیتا ہے اسے، وَمَن یشاء یجعلہ علی صراط مستقیم، اور جس کو وہ چاہتا ہے وہ کر دیتا ہے اسے اوپر راستے کے سیدھے کے، یعنی اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے، لیکن وہی ہے کہ بندے کی بھی تو ڈیمانڈ ہونی چاہیے نا، یہ تو کام ہوتا ہی جب ہے، کھانا پینا آپ کے ڈیمانڈ سے نہیں آ رہا ہے، لیکن یہ کام تو ڈیمانڈ سے ہی آئے گا ہدایت والا، ڈیمانڈ ہوگا تو ہدایت سپلائی ہو جائے گی، ڈیمانڈ نہیں ہوگا تو ہدایت سپلائی نہیں ہوگی۔ تو اللہ تعالیٰ ان کی صفت بتا رہے ہیں کہ جو تم سے مطالبے کر رہے ہیں یہ تو گونگے بہرے ہیں اور اپنی لا علمی میں اندھیروں میں یہ مبتلا ہیں اور غرق ہوئے میں اس میں، تو تم ان کی فکر مت کرو، ان کے خاطر فکر میں مبتلا مت ہو۔ آیت ہماری آج یہیں تک تھی، اب ہم ٹرانسلیشن کی یعنی ریسیٹیشن کی طرف چلتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم
أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون
رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم. आज की ट्रांसलेशन हमारी रेसिटेशन मुकम्मल हो गई है. आज मैंने नए कारी लगाए थे, अब्दुल्ला वस्फर इनका नाम है. और कारी भी जो है हम जब तिलावत सुनते हैं तो तब्दील करके सुनना चाहिए, क्योंकि हम जो है ना हमारा माइंड जो है हमें रिलैक्स मोड पर लेके चला जाता है. तो फिर हम गौर व फिक्र करने के बजाय सिर्फ उसकी आवाज़ को सुन के ही बस हम मज़ा ले रहे होते हैं और आयत पर हम फिर गौर व फिक्र करने के लायक बचते ही नहीं, क्योंकि दिमाग जो है हमें रिलैक्स मोड पर लेके चला जाता है. ठीक है, तो इस वजह से मैंने इस दफ़ा चेंज कर दी है. और आपने देखा ना ये एक आयत पर बहुत इंसिस्ट कर रहे थे, और वो आयत वही थी कि अपने पीठों के ऊपर बोझ जब उठाए होंगे. तो अब ये रो रहे थे. तो इस तरह के जब हम कारियों की आवाज़ सुन रहे होते हैं और जब वो रो रहे होते हैं तो हमें अहमियत पता चलती है कि हमें भी इसका मतलब इन आयत पर रोना चाहिए और रोना आना चाहिए. अगर हमें रोना नहीं आ रहा है तो इसका मतलब है हमारा दिल बहुत सख्त है, इसको हमें फिर नरम करना है. फिर ऐसे कुर्रा हजरात की तिलावत सुननी है हमने जो रोते हैं आयात के ऊपर, और ताकि हमारा दिल भी रोए. अगर हम नहीं रो रहे हैं तो फिर ये अलार्मिंग सिचुएशन है, इसका मतलब दिल हमारा मुर्दे की तरफ जा रहा है. चलिए जी, आज की क्लास हमारी हो जाती है मुकम्मल. सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक व आखिरु दअवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू.